कहता हूँ हमारी ये झोली देखें, अल्लाह की इनको मार लगे, इनको किसी की आई हुई इनको लगे इंशाल्लाह। ये जितने लोग सामने खड़े हैं सुन रहे हैं, चाहे मुझे फांसी दे दें, लेकिन मैं ये बात कहूँगा कि इन्होंने जो हमारा अशर नशर किया ना, इनका बच्चे वो पर लगे। अपना वो गला घोंट के पंखे बंद करके हम गुजारा कर रहे हैं। एक महीने पहले 1600 रुपये बिल आया है, इस दफ़ा 20,000 रुपये आया है। तो बूढ़ा मैं खुद खुदकशी कर रहा था, तो अल्लाह ने मुझे बचाया। कोई नेक बंदा था, उसने मुझे 20,000 रुपये दिया, तो मैंने बिल जमा करा। क्या चला रहा हूँ, सुबह 6 बजे से निकलूँ, अभी तक मैंने 1000 रुपये की मजदूरी की है। मुझे बताएं मैं 10,000 रुपया बिल कैसे पे करूँगा और मैं घर का किराया कैसे दूँगा, 4 मेरे बच्चे हैं, उनके खर्चे, उनके मामलात, उनकी फ़ीस कैसे भरूँगा। बहुत मुश्किल हो रही है, बहुत ज़्यादा मुश्किलात आ रही है हमारे लिए। तो आपने वोट किसको दिया था? वोट तो हमने इमरान खान को दिया था, नून लीग की। ये तो क्या जी, इस वक्त हम रावलपिंडी के राजा बाज़ार में मौजूद है और बिजली के जो बिल हैं वो शहरियों के खास से ज़्यादा हैं, क्योंकि बिजली की कीमतें खासी ज़्यादा हो गई हैं। और आज हम जानेंगे शहरियों से ही रावलपिंडी में कि बिजली की कीमतें क्या हैं और उनके बिल जो हैं वो कितने आए। अच्छा चलाते हैं, बिल कितना आया आपका? सर बिल आया है 10,000 रुपये। 10,000 रुपये बिल आया है, उसमें एक पंखा चलता है, एक बल्ब चलता है, एक इस्त्री और एक हफ्ते के बाद मशीन जो लगती है। 10,000 रुपये बिल आया है और मैं रिक्शा चला रहा हूँ, सुबह 6 बजे से निकलूँ, अभी तक मैंने 1000 रुपये की मजदूरी की है। मुझे बताएं मैं 10,000 रुपया बिल कैसे पे करूँगा और मैं घर का किराया कैसे दूँगा, 4 मेरे बच्चे हैं, उनके खर्चे, उनके मामलात, उनकी फ़ीस कैसे भरूँगा। बहुत मुश्किल हो रही है, बहुत ज़्यादा मुश्किलात आ रही है हमारे लिए। तो आपने वोट किसको दिया था? वोट तो हमने इमरान खान को दिया था, नून लीग की। ये तो क्या कर सकते हैं हम। तो बिजली के अब गुजारा करना बड़ा मुश्किल है आप लोग? बहुत मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। देखें गरीब आदमी, एक पंखे का बिल 10,000 रुपया आ रहा है, अगर रूम कूलर लगा लेंगे, अगर कोई और चीज़ लगा लेंगे उसमें, तो फिर डबल बिल आएगा। सिर्फ एक पंखा है, एक बल्ब है, वॉशिंग मशीन, इस्त्री, उसका 10,000 रुपये बिल इन्होंने भेजा है। आप बताएं ज्यादती नहीं है ये? नंबर जी, आप बिजली का बिल कितना है? सर मुझे 38,680 रुपये का बिल आया है और मेरे घर का किराया 20,000 रुपया। ठीक है, मुझे सिर्फ इस बात का जवाब दें कि हम किसी की जेब काटें या डाका मारें या बैंक लूटें या भीख मांगे, हमें बकारी बना दिया है, फांसी का हुक्म हमें दे दिया है। मैं आपको यही बात कहूँगा कि आपका भी मेहनत करना बिल्कुल फजूल है। अगर हमारे वो सामने आ जाए ना, SDO भी आ जाए, कोई भी आ जाए, कसम खुदा की मैं खा कहता हूँ, चाहे मुझे फांसी लगा दें, लेकिन इनको एक मज़ा सिखाएं। इनके सारे के सारे बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं अच्छे खासे रुपयों में। इसमें SDO वगैरह का कसूर तो नहीं हुकूमत है का? ना, मेरी बात सुने, उन्होंने अपने चार्जेस निकाले हैं, सालाना बजट निकाला है, वो हमसे क्यों निकाला है? बोले ज़कातें हम ले लेकर अपना घर पूरा करें, तो ये आराम से हमारे से पैसे इकट्ठे करके। हुकूमत को क्या पैगाम? हाँ जी, हुकूमत को क्या पैगाम? हुकूमत को हमारा पैगाम यही कि हमारा 1% भी ये फायदा नहीं करने पे हक पे है। इनको वोट ना देना चाहिए, गली में आए इनका कुत्ते का हल करके इनको भेजा जाए। मैं इनका बारे यही सोचना चाहता हूँ, जो इनको हमारा इन्होंने हाल हमारा कर दिया। ईमानदारी वाली बात है कि हमारा काम क्या करते हैं? हमारा, मैं दिहाड़ी 600 में दिहाड़ी में काम कर रहा हूँ, 18,000 रुपये में काम, सुबह 5 बजे जा रहा हूँ, अभी मैं आ रहा हूँ। मैं आपको यही कहूँगा कि जो हमारा इन्होंने हशर नशर कर देना, खुदा की कसम खा कहता हूँ, हमारी ये झोली देखें, अल्लाह की इनको मार लगे, इनको किसी की आई हुई इनको लगे इंशाल्लाह। ये जितने लोग सामने खड़े हैं सुन रहे हैं, चाहे मुझे फांसी दे दें, लेकिन मैं ये बात कहूँगा कि इन्होंने जो हमारा अशर नशर किया ना, इनका बच्चे वो पर लगे। हस्पताल में जलीलो खुआर हूँ इंशाल्लाह इंशाल्लाह। क्या नाम है आपका? वकास मुगल, विकास मुगल कहाँ रहते हैं? इस पिंडी के रहशी हूँ। बिल कितना आया आपका? बिल आया जी, इस दफ़ा पहले आया था, एक महीने पहले 1600 रुपये आया था। हाँ, ठीक है जी, इस दफ़ा 20,000 रुपये आया 20,000 रुपये जी। ऐसी चलाते हो क्या? ना AC चलता है, ना फ्रिज है, ना TV है, एक पंखा है। तो एक छोटा भाई है, एक वालदा है, एक बेगम है मेरी, 3 बंदे हम। तो 20,000 रुपये बिल आया है। एक महीने पहले 1600 रुपये बिल आया है, इस दफ़ा 20,000 रुपये आया है। तो मैं उनके पास गया भी हूँ, बिजली के दफ्तर में गया हूँ, मैंने बोला जी लेस करो, कहते हैं जी हम लेस नहीं कर सकते, मेरा काम टेम्परो का है, मैं ठिया लगाता हूँ। आपके सामने हालात पाकिस्तान के ठीक नहीं है, कम बाहर नहीं है। तो उनको मैंने बोला किश्त कर दो, उन्होंने किश्त भी नहीं की। तो लोग खुदकशियों में भी मजबूर हैं, मैं खुद खुदकशी कर रहा था, तो अल्लाह ने मुझे बचाया। कोई नेक बंदा था, उसने मुझे 20,000 रुपये दिया, तो मैंने बिल जमा करा। अच्छा, तो यानी मतलब आप खुदकुशी का सोच रहे थे क्या? हाँ जी, मतलब खुदकशी करूँ जी, चूहे मार गुनिए खाने लगा था। एक बोर्डदार में बहुत अच्छा आदमी था, नेक आदमी था, उनकी नेकी मैं नहीं बोलता हूँ, उन्होंने मुझे 20,000 रुपये दिया,
تو میں نے بل جمع کرا دیا. یہ دیکھیے یہ ہے حالات کے. یہ کیا نام ہے آپ کا دوبارہ بتائیں؟ وقاص مغل میرا وقاص نام مغل ہے. کہہ رہے تھے کہ میں بل میرا آیا 20,000 مسلم نون کا ورکر بھی ہوں. پاکستان مسلم نون کے لیے میں نے مارے کھائی ہیں. کمیٹی چوک میں اپنے آپ کو آگ لگائی ہے. آج پاکستان مسلم نون نے مجھے کیا تحفہ دیا؟ 20,000 روپے کا بل دیا. جی یہ بھائی بتا رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے یہ کارکن بھی ہے اور 20,000 کا بل آیا تو انہوں نے یہ سوچا کہ میں خودکشی کر لوں. ظاہر ہے جو شریف آدمی یا غریب آدمی جس نے بل دینا ہے وہ پریشان ہوگا تو وہ کیا کرے گا؟ ظاہر ہے خودکشی کرے گا ایسے حالات میں. تو حالات بڑے خراب ہیں. حکومت کو سوچنا پڑے گا کہ بجلی کے بل لوگ جو ہیں اپنے بچوں کا پیٹ پالیں, اپنا گزارا کریں مہنگائی کے دور میں, یا اتنے باری باری جو آپ لوگوں کے بل ہیں وہ دیں. نام ہے آپ کا؟ محمد اقبال. اقبال صاحب کتنا بل آیا آپ کا؟ 28,000. بجلی کا بل 28,000 روپے. جی جی جی. تو کتنے کمرے ہیں آپ کے پاس؟ 4. 4 کمروں کا 28,000. اے سی لگاتے ہیں کیا آپ؟ نہ نہیں, کیا لگا چلاتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں لگاتے. رات کو چھت پر سوتے ہیں, پھر بھی 28,000 آ گیا. تو بل اتنا زیادہ ہے کہ کیسے بھریں گے, کیا کریں گے آپ؟ بس ادھر سے لے دے کر کسی سے ادھار لیا, کسی سے قرض لے کر دے دیا. فی الحال تو یعنی مشکل ہے بل بھرنا. بہت مشکل. بہت جاوید صفدر جنرل سیکرٹری موتی بازار ایسوسیشن. اچھا یہ بتائیے بل کتنا ہے آپ کا؟ بل تو بہت آ رہے ہیں جی. ہر آدمی بل کی وجہ سے پریشان ہے. موتی بازار میں یا پنڈی میں کاروبار بالکل نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ بل دے دے کے پریشان ہوئے ہوئے ہیں. آپ لوگوں کو کتنا بل آیا؟ ہمارے مارکیٹوں میں بل آتا ہے 17,000, 20,000, 22,000, جو اب اس سے ڈبل ہو گیا ہے. آپ کتنے بل آئے؟ اب بل آئے ہیں 30,000, 35,000, 40,000, 50,000. کا بل 42,000 روپے آیا ہے. اچھا کہا گیا تھا کہ جی مطلب تو 200 یونٹ فری بھی دے دیں گے, اس طرح کی باتیں بھی ہوئی تھی. وہ کہنے کی باتیں ہوتی ہیں, عمل درآمد کوئی نہیں ہے. عمل درآمد کیا دیکھیں, دہلی کی جو گورنمنٹ ہے وہ 200 یونٹ فری دے رہی ہے, اس کے اوپر بھی ریلیکسیشن لوگوں کو دے رہی ہے. اچھا کیا کہیں گے آپ؟ ظاہر ہے آپ کا میسج تو جائے گا اعلیٰ حکام. بس یہی کہہ سکتے ہیں, ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے, انجام گلستان کیا ہوگا. شکریہ. اچھا بزرگوں یہ بتائیے گا بجلی کا بل کتنا آیا؟ ہمارا بجلی کا بل آیا ایک مہینے کا 22,000 روپے. پہلے کتنا آتا تھا؟ پہلے ہمارا بل آتا تھا 2,000, 2,500, 2,000, 1,500, 2,000, 2,500, اس سے زیادہ نہیں آتا تھا. حکومت کو کیا پیغام دینا چاہیے؟ حکومت کو یہی پیغام دینا ہے, خدا را ڈرو, اللہ تعالیٰ سے ڈرو, غریبوں پہ رحم کرو, ظلم نہ کرو غریبوں پہ. یہ آپ ظلم کر رہے ہو. اگر ہم نے آپ کو موقع دیا اس موقع کا فائدہ اٹھاؤ. یہ نہ کو کہ ہم دوبارہ آپ کو دیکھے بھی نہ. ایسا کام خدا را نہ کرو. ہم غریب آدمی ہیں. میرا 18,000 روپے گھر کا کرایہ ہے. میں غریب آدمی ہوں, بائک چلاتا ہوں, چھوٹے چھوٹے میرے بچے ہیں. میں 22,000 روپیہ بل کدھر سے دوں گا؟ 18,000 کرایہ دوں گا یا 22,000 بل دوں گا؟ کیا نام ہے سر آپ کا؟ مہربان حسین. بجلی کا بل کتنا آیا آپ کا؟ میرا بل آیا جی اس مہینے 15,632 روپے بل آیا. یہ ذرا ریڈی دکھائیے جی انکل. یہ دیکھیں, یہ میرے یہ انکل نے ریڈی لگائی ہوئی ہے. انکل کے پاس تو 10,000 کا سامان نہیں ہوگا. بل کتنا ہے دوبارہ بتائیں؟ 15,632 روپے بل آیا. اور پہلے کتنا آتا تھا؟ پہلے بہت کام آتا, کبھی 3,000, 3,500, 4,000, اگر زیادہ چلے پنکھے چلے تو 5,000-6,000 ویسے. کتنے کمرے ہیں آپ کے پاس؟ 2 کمرے. صرف 2 کمروں کا اتنا بل آیا؟ ہاں جی. اور پنکھا ایک چلتا ہے, رات کو 2 چلتی ہے. کیسے بھریں گے بل؟ بھرا مشکل سے, منڈی والے کے پیسے نیچے لگایا, بل بھرا ہے. اچھا یہ 25,000 کا بل پڑا ہے منڈی والے کا. میں دکھاؤں آپ کو, یہ دیکھیں. آپ کہتے ہوں گے جھوٹ بولتا ہے. جھوٹ. یہ ریڈی کی لات بننی ہے. یہ دیکھیں, یہ دیکھیے جی ان کا جو بل آیا ہے وہ 15,000 آیا 2 کمروں کو, اور یہ بتا رہے ہیں کہ 25,000 میں نے منڈی والوں کو لوگوں کو پیسے نہیں دیے. یہ 25,000 ادھر دیکھیے سر. اچھا انہوں نے تو کہا تھا ہم 200 یونٹ فری دیں گے. کچھ بھی نہیں ہے, سب جھوٹ ہے. سب اپنا کھاتے ہیں. میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیے ذرا, یہ دکھائیے جی. 25,000 5 8 روپے 80 روپے بھی بتایا. اپنا وہ گلا گھونٹ کے پنکھے بند کر کے گزارا کر رہے باہر گھوم کے. دوستو ہم اس وقت ایک جیولری کی دکان پہ راولپنڈی میں موجود ہیں. جیسا کہ یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ لوگ بجلی کے بل جمع کروانے کے لیے اپنے زیورات بیچ رہے ہیں. اس میں کتنی حقیقت ہے, اسی حوالے سے ہم ایک جیولری کی دکان پہ پہنچے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں. بتائیے گا سب سے پہلے کہ آپ کا بل کتنا ہے؟ جی میرا اس ٹائم 25,000 روپے بل ہے گھر کا. اور آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ سنا ہے, لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں, میں نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے لوگوں کی. مطلب یہاں پہ میرے پاس آئے ہیں, کوئی ٹاپس لے کے آیا ہے, کوئی انگوٹھی لے کے آیا ہے, کوئی اپنے کانوں کی بالیاں لے کے آئے ہیں. جب میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ ہم یہ اپنا بجلی کا بل ادا کرنے کے لیے آئے ہیں, اور ان کے آنسو دیکھ کر میں بھی پگھل گیا تھا.
नहीं, आप ज्वेलरी वाले को तो बड़ा अमीर समझा जाता है कि आपका बिल इतना आया, आपको काबिल बर्दाश्त है ये बिल? मेरे ख्याल से 25,000 रुपये अमाउंट जो है वो एक छोटी मोटी अमाउंट नहीं है, बहुत बड़ी अमाउंट है। एक आजकल जो मज़दूर की जो तनख्वाह है वो इस टाइम तकरीबन 32,000 रुपये हुकूमत ने मुकर्रर की हुई है, और एक बंदे का अगर 25,000 रुपये बिल आए तो आप समझ लें कि एक मज़दूर की तनख्वाह जो है वो एक बंदा पे कर रहा है। नहीं तो वो क्या कहते थे, वो जब लोग आते अपने ज़ेवरात बेचते थे तो वो क्या कहते थे, उनकी क्या दुख वो बताएं? वो कहते कुछ Emotions भी बताएं वो उनके। कहते कुछ भी नहीं थे, उनके आंसू बता रहे थे कि या तो ये इनका बिल आया हुआ है या किसी परेशानी में मुब्तला है। तो जब हमने उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि बिजली का बिल हमारा, किसी ने कहा 25,000 आया। एक बैठक वाला मेरे पास आया, उसने मुझे बताया कि मेरा 9,000 रुपया बिल आया है, और उसकी मैंने बैठक का किराया पूछा था, उसने कहा जी 8,000 रुपये मेरी बैठक का किराया है और 9,000 रुपये बिल आ रहा है। बहुत शुक्रिया जी।